कोर्ट का खुसूसी बेंच आज अपीलों की समाअत कर रहा है। खुसूसी बेंच में भारतीय चीफ जस्टिस रंजन गोगोई, जस्टिस एस.ए. बोबती और जस्टिस एस.ए. नसीर शामिल हैं। भारतीय आइन के आर्टिकल 370 में जम्मू कश्मीर को खुसूसी हैसियत हासिल थी। आर्टिकल 370 की मनसूखी को कई अफराद ने चैलेंज कर रखा है, लेकिन 3 दरखास्तों पर आज समाअत हो रही है। भारतीय सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 370 के खिलाफ अपीलों की समाअत आज कर रही है। मोदी हुकूमत ने गुज़श्ता हफ्ते कानून साजी करके कश्मीर की खुसूसी आईनी हैसियत के आर्टिकल 370 को खत्म कर दिया था। भारतीय सुप्रीम कोर्ट के खुसूसी बेंच में चीफ जस्टिस रंजन गोगोई, जस्टिस एस.ए. बोबदी और जस्टिस एस.ए. नजीर शामिल हैं। आर्टिकल 370 की मनसूखी को भारतीय एडवोकेट एम.एल. शर्मा, मकबूजा कश्मीर की नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा मोहम्मद अकबर नूर और जस्टिस रिटायर्ड हसनैन मसूदी ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर रखा है। भारतीय आइन में मकबूजा जम्मू कश्मीर को खुसूसी हैसियत हासिल थी, लेकिन मोदी सरकार ने भारतीय आइन में तरमीम करके ये खुसूसी हैसियत खत्म कर दी और कश्मीर को भी तकसीम कर दिया। कश्मीरी अवाम इसे भारत का गासिबाना कब्जा तसव्वुर करते हैं। भारत का यौम आज़ादी दुनिया भर में यौम स्याह बन गया। लंदन में सबसे बड़े एहतजाजी मुजाहरे में कश्मीरियों, पाकिस्तानियों, सिख कम्युनिटी समेत हजारों अफराद ने भारतीय सिफारत खाने का घेराव किया। भारतीय परचम को पांव तले रौंद डाला। नेहरू के मुजस्समे पर भी अंडे बरसाए। बरतानवी पार्लियामेंट के साबिक रुकन जॉर्ज गैलवे भी कश्मीरियों की हिमायत में नारे लगवाते रहे। हजारों अफराद की मौजूदगी में ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम हो गया। मुआविन खुसूसी जुल्फी बुखारी और लॉर्ड नजीर ने मोदी को दहशतगर्द करार दिया और कहा कि हम एक नस्ल परस्त हुकूमत के खिलाफ खड़े हैं। मलेशिया, तुर्की, स्पेन, ब्रसल्स और पुर्तगाल में भी भारत के खिलाफ रैलियां निकाली गईं। दुनिया भर में भारत के यौम आज़ादी पर कश्मीरियों का यौम स्याह। लंदन में भारतीय सिफारत खाने के बाहर बड़ा एहतजाजी मुजाहरा। फजा कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारों से गूंज उठी। मुआविन खुसूसी जुल्फी बुखारी ने मोदी को दहशतगर्द करार दिया। दुनिया बेशक खामोश हो, लेकिन ये लोग कभी खामोश नहीं होंगे। इस मौके पर सिख कम्युनिटी के सैकड़ों अफराद की तहरीक खालिस्तान के हक में नारे, आज़ादी के परचम लहरा दिए, भारतीय परचम को पांव तले रौंद डाला। उधर मलेशिया में भारतीय सिफारत खाने के बाहर गो इंडिया गो और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे बुलंद हुए। तुर्की में भी भारत के खिलाफ एहतजाजी मार्च किया गया। पुर्तगाल में पाकिस्तानी कम्युनिटी ने आर्टिकल 370 के गैर कानूनी भारतीय इक़दाम के खिलाफ आवाज उठाई। स्पेन में कश्मीरी पाकिस्तानी कम्युनिटी और सिख बरादरी ने मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम के खिलाफ रैली निकाली। ब्रसल्स में कश्मीरियों ने यूरोपियन पार्लियामेंट के बाहर धरना दिया। भारत को गैर कानूनी इक़दाम वापस लेने का मुतालबा किया। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी फ्रांस के दारुल-हुकूमत पेरिस पहुंच के न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए फवाद चौधरी ने कहा कि आज मोदी दुनिया भर में एक्सपोज हो गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान की वजह से आज मसला कश्मीर दुनिया भर में उजागर हो चुका है। इंडिया कश्मीर में निहत्ते मुसलमानों पर जारी जुल्म जबर फौरी बंद करे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मजलूम कश्मीरियों की अखलाकी मदद जारी रखेगा। भारत बासना एलओसी पर बिला इश्तियाल फायरिंग कर दी। 4 जवान और 2 शहरी शहीद। पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई। 5 भारतीय फौजी हलाक, मुतअद्दिद जख्मी हो गए। भारतीय फौज के कई बंकर्स तबाह हो गए। DGI SPR के मुताबिक भारतीय फायरिंग का मकसद मौजूदा सूरत हाल से दुनिया की तवज्जो हटाना है। दूसरी जानिब भारतीय डिप्टी हाई कमिश्नर की दफ्तर खारजा तलबी पाकिस्तान ने भारत की जानिब से एलओसी की खिलाफ वर्जियों पर शदीद एहतजाज किया।
پر بدقبرہ اجلاس پاکستانی وقت کے مطابق شام 7 بجے شروع ہوگا۔ اجلاس میں UN کا مبصر گروپ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بریفنگ دے گا۔ اسلام آباد اور نئی دہلی میں سفارتی مشنز کی رپورٹ بھی اجلاس میں رکھی جائے گی۔ سلامتی کونسل کے کل 15 اراکین ہیں، 5 مستقل اور 10 غیر مستقل ہیں۔ پاک بھارت کونسل کے رکن نہ ہونے کے باعث اجلاس میں شریک نہیں ہوں گے۔ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس آج ہوگا۔ اجلاس میں UN کا مبصر گروپ مقبوضہ کشمیر پر بریفنگ دے گا۔ اب تو ہے آزاد یہ دنیا، میں تو آزاد نہیں۔ اجلاس میں مقبوضہ کشمیر میں حالیہ بھارتی اقدامات اور صورتحال پر بحث ہوگی۔ اسلام آباد اور نئی دہلی میں سفارتی مشنز کی رپورٹ بھی اجلاس میں رکھی جائیں گی۔ سلامتی کونسل کے کل 15 اراکین ہیں، 5 مستقل اور 10 غیر مستقل ہیں۔ پاکستان اور بھارت سلامتی کونسل کے رکن نہ ہونے کے باعث اجلاس میں شریک نہیں ہوں گے۔ 50 سال بعد پہلی مرتبہ سلامتی کونسل میں کشمیر کا سرد خانے میں پڑا مسئلہ زیر بحث آئے گا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں مودی سرکار نے مقبوضہ کشمیر کی حیثیت تبدیل کرنے کی کوشش کی، لیکن بھارتی اقدام کو کشمیری اور پاکستانی عوام نے مسترد کر دیا۔ دنیا دیکھ رہی ہے کہ 11 دن بعد بھی مقبوضہ کشمیر میں کرفیو نافذ ہے۔ عالمی برادری کو مقبوضہ کشمیر میں غیر معمولی حالات کا نوٹس لینا ہوگا۔ کے صدقے ہم دیکھتے رہیں گے 50 سال بعد کشمیر کا مقدمہ جو سرد خانے میں داخل ہو گیا تھا، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل تک پہنچا دیا ہے۔ اس سے پہلے کہ مودی سرکار ہٹلر کا ایک دوسرا نمونہ پیش کرے اور جینوسائیڈ کی طرف آگے بڑھے، سلامتی کونسل کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ دنیا دیکھ رہی ہے کشمیر میں کرفیو نافذ ہے۔ پوری وادی، پورا کشمیر، پورا جموں، لداخ ایک اوپن ایئر پرزن بن چکا ہے۔ یورپ کا ہر دارالخلافہ وہاں کشمیری وہ یکجا ہو کر انصاف اور حق کی بات کر رہے ہیں۔ سیاسی محاذ پر، قانونی محاذ پر مقابلہ کریں گے اور کشمیریوں کا آخری دم تک ساتھ دیں گے۔ مودی سرکار نے جو چال چلی 5 اگست کو، اس کو پاکستان کی عوام اور کشمیری قوم نے من جملہ مسترد کیا ہے۔ مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل میں کیسے پہنچ اور کون کون سی قراردادیں منظور ہوئی، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کشمیر تیرا حسن ہوا درد کی تصویر۔ مسئلہ مقبوضہ کشمیر 72 سال سے حل کا منتظر ہے۔ سیکیورٹی کونسل کی 18 قراردادیں بھی کشمیریوں کو حق کی خود ارادیت نہ دلوا سکی۔ مسئلہ کشمیر 1 جنوری 1948 کو پہلی بار بھارت اقوام متحدہ کے فورم پر لائے۔ 21 اپریل 1948 کو سیکیورٹی کونسل نے قرارداد کے ذریعے پاکستان اور بھارت کے درمیان سیز فائر لائن قائم کی۔ اقوام متحدہ نے قرار دیا کہ 47، 39، 38 اور 51 کے ذریعے دونوں ممالک میں ثالثی کی جائے۔ مارچ 1950 کو ایک قرارداد کے ذریعے اقوام متحدہ میں کشمیر سے فوجوں کے انخلاء کے لیے نمائندہ مقرر کیا اور پاکستان سے کشمیر سے پہلے فوج واپس بلانے کی شرط بھی ختم کر دی۔ 30 مارچ 1951 کو اقوام متحدہ کے نمائندے سر اوون ڈکسن نے نمائندہ خصوصی برائے کشمیر سے مستعفی ہونے کے بعد کشمیر کی صورتحال پر ابتدائی رپورٹ بھی پیش کی۔ 10 نومبر 1951 کو مسٹر فرینک گراہم نے پاکستان اور بھارت کی رپورٹ میں کہا کہ پاکستان اور بھارت کشمیر میں اب معاہدے کے خواہاں ہے۔ دسمبر 1952 کو اقوام متحدہ نے قرارداد کے ذریعے پاکستان اور بھارت کو فوری مذاکرات شروع کرنے کا پابند کیا۔ 1957 میں سیکیورٹی کونسل نے مسئلہ کشمیر سے متعلق 3 قراردادیں پاس کی، جن میں پاکستان اور بھارت کو سیز فائر لائن پر کشیدگی نہ بڑھانے پر زور دیا گیا۔
1965 में सिक्योरिटी काउंसिल ने कश्मीर से मुतालिक 5 करारदादें मंजूर की, जिनमें 1965 की जंग से पहली वाली पोजीशन पर दोनों अफवाज की वापसी अहम है। सिक्योरिटी काउंसिल ने 5 अगस्त 1965 तक दोनों ममालिक को कश्मीर से फौज वापस बुलाने का मुतालबा किया। 1971 में सिक्योरिटी काउंसिल में कश्मीर से मुतालिक 2 करारदादें पास हुई। 6 दिसंबर 1971 को होने वाले इजलास में सिक्योरिटी काउंसिल ने कश्मीर और मशरकी पाकिस्तान की बिगड़ती सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया। 21 दिसंबर 1971 को सिक्योरिटी काउंसिल ने कश्मीर में सीज फायर लाइन पर मुस्तकिल मुबस्सिर तैनात करने का ऐलान किया। गलियां वीरान, बाजार सुनसान, वतन की आज़ादी के लिए फिर भी देंगे जान। मकबूजा वादी में कर्फ्यू 12वें रोज में दाखिल हो गया। जगह जगह नाके खारदार तारों से शहरों का राब्ता मुनक़ता कर दिया गया। श्रीनगर के चप्पे चप्पे पर भारतीय नफरी तैनात कर दी गई। तालीमी और कारोबारी मराकज़ बंद हैं। कठपुतली इंतजामिया ने वादी में मोबाइल और इंटरनेट सर्विस पर भी मुकम्मल पाबंदी लगा रखी है। काबिज भारतीय फोर्सेस के निहत्ते कश्मीरियों पर मुजाहिरीन थम न सके। वादी में 12 रोज से कर्फ्यू जारी। कश्मीर काबिज भारतीय अफवाज ने कश्मीरियों से आईनी हैसियत छीनने के बाद वादी को जेल में बदल दिया। जगह जगह पुलिस की भारी नफरी तैनात। मकबूजा वादी में तालीमी इदारों को 10 रोज बाद खोलने का वादा भी वफा न हुआ। तालीमी इदारे बदस्तूर पड़े। काबिज फौज ने जन्नत नजीर वादी को जहन्नुम बना दिया। अशिया खुर्दनोश का स्टॉक खत्म। भूख से तड़पते कश्मीरियों के लिए पल पल गुजारना महाल हो गया। कठपुतली इंतजामिया ने वादी में मोबाइल और इंटरनेट सर्विस पर मुकम्मल पाबंदी लगा रखी है। अब आपको बताएं कि जाली बैंक अकाउंट्स के पाक लेन रेफरेंस पे आसिफ अली जरदारी की एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में पेशी के मौके पर नैब टीम ने साबिक सदर को 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर अदालत पेश किया। इस्लामाबाद के जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अतराफ में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम है। मजीद जानेंगे अपने नुमाइंदे मोहम्मद उवैस से। उवैस, बताइएगा अदालती कार्रवाई के बारे में। जी बिल्कुल, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को अब से कुछ देर कबल नैब टीम इंतहाई सख्त सिक्योरिटी में एहतसाब अदालत लाई है, जहां पर एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर के रूबरू साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को पेश किया जाएगा। अब से कुछ देर बाद इस समाअत बाकायदा तौर पर शुरू होगी, क्योंकि आसिफ अली जरदारी इस वक्त कमरा अदालत में मौजूद हैं। इस हवाले से सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए हैं। नैब कोर्ट के अतराफ में जो मुकम्मल रास्ते हैं वो सील कर दिए गए। तमाम तर रास्ते गैर मुतल्लका अफराद को हाथ अदालत में जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। इसके अलावा नैब टीम की जानिब से आज फिर साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के जिस्मानी रिमांड में तोसी की इस्तदा की जाएगी अदालत से। इससे कबल 5 मरतबा साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में पेश किया गया। गुज़श्ता समाअत पर क्योंकि एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर के रुखसत पर होने के बायस ड्यूटी जज ने समाअत की थी, जिन्होंने मुकम्मल तौर पर रिकॉर्ड तलब कर रखा था, क्योंकि नैब हुकाम की जानिब से जब इस्तफसार किया गया कि मजीद जिस्मानी रिमांड में तोसी की जाए, तो अदालत की जानिब से रिकॉर्ड मांगा गया कि अब तक साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से क्या तफ्तीश की गई है, क्योंकि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी मेगा मनी लॉन्ड्रिंग केस और पार्क लैंड केस में नैब की तहवील में है। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद उवैस, अपडेट कर रहे थे। लाहौर की सेशन कोर्ट ने अदाकार गुलकार मोहसिन अब्बास की अबूरी दरखास्त ज़मानत में 28 अगस्त तक तौसी कर दी है। तफ्तीशी अफसर ने रिपोर्ट जमा करवाने के लिए मोहलत की इस्तदा की, जिसे मंजूर करते हुए अदालत ने आइंदा समाअत पर रिपोर्ट तलब कर ली है। आपको एक मरतबा फिर अपडेट करें कि लाहौर की सेशन कोर्ट ने अदाकार गुलकार मोहसिन अब्बास की अबूरी दरखास्त ज़मानत में 28 अगस्त तक तौसी कर दी है। तफ्तीशी अफसर ने रिपोर्ट जमा करवाने के लिए मोहलत की इस्तदा की थी। मज़ीद जारी के अपने नुमाइंदे ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैद, बताइएगा अदालती कार्रवाई के बारे में। जी बिल्कुल, सेशन कोर्ट लाहौर में अदाकार गुलकार मोहसिन अब्बास की अबूरी दरखास्त जमानत में 28 अगस्त तक तोसी कर दी गई है। तफ्तीशी अफसर की जानिब से तफ्तीशी रिपोर्ट जमा करवाने से मुतल्लिक मोहलत तलब की गई थी। अदालत ने तफ्तीशी अफसर को मोहलत देते हुए आइंदा समाअत पर रिपोर्ट भी तलब कर ली है। मोहसिन अब्बास अपने वकील एडवोकेट अदनान तारिक के हमरा सेशन कोर्ट में पेश हुए। एडिशनल सेशन जज अजीम शेख ने केस पर समाअत की है। पुलिस के मुताबिक अदाकार मोहसिन अब्बास के खिलाफ थाना डिफेंस सी ने इनकी अहलिया फातिमा की दरखास्त पर मुकदमा दर्ज किया था। अदाकार मोहसिन अब्बास पर अमानत में खयानत और अपनी बीवी को मारने के हवाले से और संगीन नताइज की धमकियों के हवाले से मुकदमा दर्ज कर रखा है, जबकि दरखास्त गुजार में मोहसिन अब्बास ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि मुकदमा झूठा और बेबुनियाद है। अदालत पूरी जमानत मंजूर करने का हुक्म दे, जो उन्होंने इस्तदा की है। जी बहुत बहुत शुक्रिया ज़ैनुल आबिदीन आपका।
چیف جسٹس آصف سعید کھوسا آج لاہور رجسٹری میں سماعت کریں گے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ 3 رکنی بینچ میں جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس سید منصور علی شاہ شامل ہے۔ ڈویژن بینچ نمبر 2 میں جسٹس شیخ عظمت سعید کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ مزید جانیں گے اپنے نمائندے شعیب علی سے۔ شعیب بتائیے گا اس بارے میں۔ جی بالکل، چیف جسٹس آف پاکستان آصف سعید کھوسا سمیت سپریم کورٹ کے 5 معزز جج صاحبان آج سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں مقدمات کی سماعت کر رہے ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان آصف سعید کھوسا کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ مقدمات کی سماعت کر رہا ہے، جن میں جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس سید منصور علی شاہ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ ڈویژن بینچ نمبر 2 میں جسٹس شیخ عظمت سعید اور جسٹس عمر عطا بندیال شامل ہیں۔ ان مقدمات کے حوالے سے فریقین کو نوٹسز جاری کیے جا چکے ہیں اور کاز لسٹ بھی گزشتہ روز جاری کر دی گئی تھی۔ چیف جسٹس کی آمد کے موقع پر سپریم کورٹ لاہور رجسٹری کے باہر سیکورٹی کے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ جی پی او چوک سے اے جی آفس کی طرف جانے والی سڑک کو بھی عام ٹریفک کے لیے بند کیا گیا۔ بہت بہت شکریہ شعیب علی آپ کا۔ عید کے بعد کاروبار کا آغاز پاکستان سٹاک ایکسچینج میں مندی کا رجحان دیکھا گیا۔ 100 انڈیکس میں 82 پوائنٹس کی کمی ہوئی، جس کے ساتھ مارکیٹ 29,347 کی سطح پر آگے۔ انٹر بینک میں ڈالر 41 پیسے مہنگا ہو گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر 158 روپے 44 پیسے سے بڑھ کر 158 روپے 85 پیسے کا ہو گیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے اپنے نمائندے راجہ کامران سے۔ کامران بتائیے گا اس بارے میں۔ دیکھیے، عید کے بعد جو کاروبار کا آج آغاز ہوا ہے اور مندی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے، تو یہی لگ رہا ہے کہ جو عید سے پہلے مندی کا تسلسل تھا اس میں کوئی کمی نہیں آئی ہے، اور سرمایہ کار جو ہے تاحال معیشت کے حوالے سے جو اقدامات ہیں، جو فیصلے ہیں اور جو صورتحال ہے اس سے مطمئن نہیں ہے، اور وہ نئی سرمایہ کاری سے گریز کر رہے ہیں۔ اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں جو 100 انڈیکس ہے وہ مستقل اسٹاک مارکیٹ میں یہ مندی کا ایک رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ راجہ کامران آپ کا۔ اور یہاں بلٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی سمیت ملک کے مختلف شہروں میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ بارش سے پشاور، راولپنڈی، گجرانوالہ، لاہور ڈویژن میں نشیبی علاقے زیریاب آنے کا بھی امکان ہے۔ ہزارہ، ملکن ڈویژن، گلگت بلتستان اور کشمیر کے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا بھی خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ این ڈی ایم اے کے مطابق ملک میں حالیہ بارشوں سے 193 افراد جاں بحق اور 145 زخمی ہوئے، جبکہ 189 گھر تباہ ہوئے۔ مونسون کی ری اینٹری، ملک کے مختلف شہروں میں موسلا دھار بارش کا امکان، دریاؤں، برساتی نالوں میں طوفانی کا خدشہ۔ بارشوں کا تیسرا سپیل بھی شروع، کراچی میں بوندا بادی یا ہلکی بارش سے زیادہ کا امکان نہیں۔ اندرون سندھ میں ٹھٹھا اور بدین میں 16 اور 17 اگست کے درمیان ہلکی بارش ہو سکتی ہے، جبکہ تھر، عمرکوٹ، سانگڑ اور میرپور خاص میں تیز اور معتدل بارشیں ہوں گی۔ لاہور میں اس وقت گرمی اور حبس کا راج۔ پنجاب میں کئی مقامات پر آج بھی کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش ہوگی۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بھی بارش کی پیشگوئی۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں موسلا دھار بارش سے لینڈ سلائیڈنگ کا بھی خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں صبح سے شروع ہونے والی بارش کی وجہ سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا ہے۔ پشاور میں ہلکی، جبکہ صوبے کے بعض اضلاع میں موسلا دھار بارش ہوئی ہے۔ بارش کی وجہ سے موسم خوشگوار ہو گیا ہے۔ مزید جانیں گے شاہد خان سے۔ جی بالکل، پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں گزشتہ روز جو گرمی کی شدت تھی اس میں کافی حد تک کمی آئی ہے، کیونکہ صبح سے ہی بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ پشاور میں تو ہلکی بارش، جبکہ آس پاس کے جو اضلاع ہیں، جو میدانی علاقے، بیشتر مقامات پر کافی اچھی بارش ہوئی ہے، جس کی وجہ سے جو گرمی کی شدت تھی اس میں کافی حد تک کمی آئی ہے۔ گزشتہ روز جو درجہ حرارت ریکارڈ کی گئی وہ تقریباً 38 درجے سینٹی گریڈ سے زائد جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی تھی، جبکہ آج جو درجہ حرارت ہے پشاور کا وہ 28 درجے سینٹی گریڈ ہے۔ تقریباً 10 سینٹی گریڈ کی جو گرمی کی شدت اس میں کمی آئی ہے آج کی بارش کی وجہ سے۔ اس وقت اگر پشاور کے موسم کی بات کی جائے تو بوندا باندی کا سلسلہ جاری ہے، ہلکی ہوا بھی چل رہی، کافی گہرے بادل ہیں، اور محکمہ موسمیات نے نوید سنائی ہے کہ آئندہ 2 روز تک جو ہے بارش پورے صوبے میں بارش کا امکان ہے۔ اور محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع جو ہے وہاں پر کافی اچھی بارش ہوگی، اور آئندہ 2 روز تک جو ہے گرمی کی جو شدت ہے یہ نمایاں کم رہے گی۔ جی
मुल्क भर की तरह रावलपिंडी इस्लामाबाद में बारिशों का सिलसिला जारी है। इस वक्त हमारे नुमाइंदे मोहम्मद उवैस इस्लामाबाद में मौजूद है, उनसे जानते हैं। उवैस, बताइएगा इस्लामाबाद के मौसम का अहवाल। जी बिल्कुल, शहर इक़्तिदार का मौसम एक दफ़ा फिर से सुहाना हो चुका है। आसमान पर इस वक्त गहरे स्याह बादल छाए हुए हैं, जबकि शहर इक़्तिदार में ठंडी हवाओं का इस वक्त बसेरा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर इक़्तिदार समेत जुड़वा शहरों और मरी गलियात जबकि खिते पटवार में भी आइंदा 24 घंटों में शदीद बारिशों के इम्कानात मौजूद है। जबकि मुतलका जो इदारे हैं उन्होंने रेड अलर्ट भी जारी किया है। मुतलका इदारों के मुताबिक नदी नालों में तोग़यानी आ सकती है, जिससे शहरी जो है एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें और नदी नालों के पास जाने से गुरेज करें। आज ईद के छुट्टियों की बाद से आज पहला दिन है। इस हवाले से मौसम के खुशगवार होने के साथ साथ बहुत से स्कूल्स ऐसे भी हैं जहां पर आज की एक इजाफी छुट्टी दे दी गई थी निजी स्कूल्स में, ताकि आगे क्योंकि हफ्ता एतवार फिर छुट्टी है इसलिए आज की छुट्टी दे दी गई थी। लेकिन जो सरकारी इदारे हैं वो आज खुल रहे हैं। मौसम तो खुशगवार हुआ ही है। सुबह से बारिश के बायस शहर इक़्तिदार की जो खूबसूरती है उसको चार चांद लग चुके हैं। खूबसूरती में मज़ीद इजाफा हो चुका है। शहरियों के चेहरे भी खिल उठे हैं और महकमा मौसमियात ने ये खुशखबरी सुनाई है कि आइंदा 24 घंटों तक बारिशों का ये सिलसिला जारी रहेगा। जी, कराची में आज रात बूंदाबांदी हल्की बारिश का इम्कान है। शहर में मतलब जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा। आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासुब 83% है। जनूब मगरबी सम से चलने वाली हवा की रफ्तार 12 से 28 किलोमीटर फी घंटा। इस बारे में मज़ीद जानेंगे रजब अली से। जी, शहर कायद में आज मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक कम से कम दर्जा हरारत 27 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 31 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँचने का इम्कान है। जबकि इस वक्त मौजूदा दर्जा हरारत जो है वो 28 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो है। महकमा मौसमियात के मुताबिक तेज़ बारिश का शहर में कोई इम्कान नहीं, अलबत्ता जो है वो रात को जो है वो हल्की जो है बारिश या बूंदाबांदी जो है वो होने का इम्कान है। जबकि जो है वो हवा में नमी का तनासुब जो है वो 83% है और जुनूब मगरबी सिमत से चलने वाली हवाओं की रफ्तार जो है वो 12 से 28 किलोमीटर के दरमियान जो है वो रहेगी। हवाएं जो है वो तेज़ चलने का भी इम्कान है। जबकि जो है वो महकमा मौसमियात का कहना है कि तेज़ बारिश का शहर में कोई इम्कान नहीं है। दिन भर जो है वो जुज़वी तौर पर जो है वो मतला अबर आलूद रहेगा। धूप जो है वो धूप छाँव की सूरत हाल रहेगी, जबकि रात में जो है बूंदाबांदी और हल्की बारिश का इम्कान है। जबकि तेज़ बारिश का शहर कायद में कोई इम्कान मौजूद नहीं है। जी, महकमा मौसमियात के मुताबिक बलोचिस्तान के कल्लाट डिवीजन में आज बारिश का इम्कान है, जबकि सूबाई दारुल कोयटा में मतला अबर आलूद रहने के साथ साथ मौसम गर्म और खुश रहेगा। मज़ीद जारी के अपने नुमाइंदे दानिश मुराद से। हाँ जी, देखिए महकमा मौसमियात के मुताबिक आज जो है वो बलूचिस्तान के कल्लात डिवीज़न में बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। जबकि अगर गुज़िश्ता रोज़ की बात की जाए तो महकमा मौसमियात ने गुज़िश्ता रोज़ बलूचिस्तान के 3 से 4 जो है वो डिवीज़न में बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया था। इसी सिलसिले में आज जो है वो कल्लात डिवीज़न में जो है वो बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया गया। इसी तरह अगर सूबाई दारुल हुकूमत की बात की जाए तो महकमा मौसमियात के मुताबिक आज सूबाई दारुल हुकूमत में जो है वो बारिश का कोई इम्कान नहीं। अलबत्ता यहाँ पर जो मौसम है वो आज गर्म और खुश्क रहेगा। इसी सिलसिले में गुज़िश्ता रोज़ की अगर बात की जाए तो गुज़िश्ता रोज़ जो है वो सिब्बी 43 डिग्री सेंटीग्रेड और जो तुरबत है वो 42 डिग्री सेंटीग्रेड के साथ बलूचिस्तान के गर्म तरीन इलाके रिकॉर्ड। दानिश मुराद आपका। और यहाँ बुलेटिन में वक्त हुआ एक ब्रेक का। नवा आया है। सवा है 1.25 लीटर पेप्सी आ गया। सवा पेप्सी कुछ आ गया। स्कूल खुला ही है और बच्चों की नॉन स्टॉप एक्साइटमेंट शुरू। लेकिन इन जर्म्स का क्या? इसीलिए मैं यूज करती हूँ सेफगार्ड, जो दे बाकी सब साबुनों के मुकाबले जर्म से नॉन स्टॉप प्रोटेक्शन घंटों तक। बैक टू स्कूल के टाइम भी, अब स्कूल में भी बचपन नॉन स्टॉप।
آپ کے پاؤڈر سے اور دوسرے کو نئے ایریل سے. نیا ایریل ڈبل ایکشن فارمولا کے ساتھ جس کے زیادہ ہرے ذرات سخت داغ بہتر نکالے صرف ایک دلائی میں. تو کون اترا آپ کے چیلنج پر پورا؟ चिकन टिक्का ग्रिल पे ब्लेज और चटनी चटपटी मिर्चीली स्पाइसी टिक्का और मिंट चटनी गेम ओए, क्लास का टाइम हो गया है, चलें? Lay's लाया 2 flavors in 1 pack. Lay's 2-in-1 spicy tikka and mint chutney. Also available in barbecue steak and cheese dip. नवा आया है. सवा आया है. 1.25 लीटर पेप्सी. आ गया सवा पेप्सी. पिच आ गया. मसले चाहे छोटे आप सॉल्व करें, लेकिन आपका ख्वाब और आपका विजन, आपका पर्पस बहुत बड़ा होना चाहिए. How can we give us the actual proofs? ये बात ही नहीं सुन रहे. ये एंटरप्रेन्योर तो इन्वेस्टेबल ही नहीं है. There's no way कि मैं इसमें इन्वेस्टमेंट करूंगा. यकीन नहीं आ रहा था कि ये होगा, लेकिन उसके बाद जब मुझे यूनुस खान जैसे लीजेंड से मैसेज आया, कॉल आई, रमीज राजा की तरफ से जब मुझे रिस्पांस मिला. With 7 crores, you're trying to make something which has never been done previously. देखिए पाकिस्तान का पहला बिजनेस रियलिटी शो आइडिया करोड़ों का आज शाम 7:05 पर सिर्फ नियो न्यूज पर. हो जाए मुकाबला. एक को धोएंगे आपके पाउडर से और दूसरे को नए एरियल से. नया एरियल डबल एक्शन फॉर्मूला के साथ जिसके ज्यादा हरे ज़र्रात सख्त दाग बेहतर निकाले सिर्फ एक दलाई में. मौज बस्ती हल्ला गुल्ला खत्म. मौसम गर्मा की तातीलात खत्म होने पर लाहौर समेत पंजाब भर के सरकारी तालीमी इदारे खुल गए. तदरीसी सरगर्मियों का आगाज हो गया. पहले दिन तलबा की हाजिरी 50% से भी कम रही. पीर को निजी स्कूल भी खुल जाएंगे. मजीद जानेंगे अपने नुमाइंदे अब्दुल्ला अम्मार से जो कि एक सरकारी स्कूल के हेडमास्टर के साथ मौजूद हैं. अब्दुल्ला बताइएगा. जी बिल्कुल. आज जो पंजाब के तमाम तालीमी इदारे जो हैं वो मुकम्मल तौर पर खुल चुके हैं और उनमें जो असातिज़ा इकराम हैं वो अपनी हाज़िरी यकीनी बनाने के लिए भी कोशिशां हैं. और जबकि तलबा की हाज़िरी की बात करें तो वो 50% से भी कम देखने को मिली है. और 1 जून से ये इस मौसम गर्मा की छुट्टियों तातीलात का आगाज़ हुआ था और उसके बाद आज 16 अगस्त को बाकायदा तौर पर तमाम तालीमी इदारे खुल गए हैं. एक प्रिंसिपल हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं. आज जब सुबह असेंबली हुई तो आप सही कह रहे हैं 50% के करीब हाज़िरी थी. मैंने अपने स्टाफ से कहा भाई फौरी तौर पे सेल फोन्स के ज़रिए बच्चों के वालिदैन से रब्ता करें. उन्होंने फौरी रब्ते शुरू किए हैं और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह 20% और बच्चे आ चुके हैं और मैं तवक्को करता हूँ कि और आधे घंटे के अंदर ये हाज़िरी मज़ीद इम्प्रूव होगी. जो बच्चे बाकी मानदा हैं अभी तक नहीं आए हैं तो कल तक वो भी इन्फॉर्म्ड हो जाएंगे और ये तवक्को की जा रही है कि मंडे से हमारी हाज़िरी 100% होगी. और अपने नाज़रीन को मैं ये भी आगाह करता चलूँ कि सोमवार वाले दिन से जो प्राइवेट इदारे हैं वो भी मुकम्मल तौर पर खुल जाएंगे और तमाम निजी और सरकारी इदारों का सोमवार वाले दिन से मुकम्मल तौर पर उनका तालीमी आगाज़ हो जाएगा. जी ईद कुर्बा गुजर गई लेकिन कराची के बेशतर इलाकों में अब भी आलाइश और गंदगी जू की तू मौजूद है. गंदगी और कचरे के ढेर की वजह से शदीद ताफुन फैल रहा है. वफाकी वज़ीर बहरी अबूर अली जैदी के तर्जुमात के मुताबिक पूरा कराची साफ होने तक सफाई मुहिम जारी रहेगी. इस बारे में मज़ीद चारे के बूढ़ा सिद्दीकी से. जी ईद उल अज़हा गुजर गई. सुन्नत इब्राहिमी का फरीज़ा भी अदा हो गया. वफाकी वज़ीर बराए बहरी उमूर अली जैदी की आओ कराची साफ़ करें मुहिम जो थी उसका भी जो है डेडलाइन ख़त्म हो गई. शहर में जो है जगह जगह गंदगी के ढेर नज़र आ रहे हैं और इस गंदगी के ढेर में जो है मच्छर मक्खियों की ये आमाजगाह बने हुए हैं और इनसे उठता हुआ ताफुन जो है यहाँ के मकीनों के लिए मुश्किल बना हुआ है. मेरे कैमरामैन जुल्फ़िकार अली आपको दिखाएंगे
کہ یہاں پر جو ہے روڈ ہے, ٹریفک کی روانی ہے, لیکن یہ کچرا جو ہے جہاں ٹریفک کی روانی اور پیدل چلنے والوں کے لیے جو ہے دقت, یا بہت سے ابھی بھی برساتی نالے ایسے ہیں کہ وہاں کے رہنے والوں نے شکایت کی ہے کہ ان کے علاقوں سے گزرنے والے جو برساتی نالے ہیں تاحال ان کی جو ہے صفائی نہیں کی گئی ہے. تیسرا اسپیل جو ہے اس کی بھی جو ہے بارشیں ہونے کی محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کر دی ہے, لیکن کراچی جو ہے تاحال صاف نہیں ہو سکا اور یہ گندگی کا ڈھیر جو بنا ہوا ہے اسی کی تصویر جو ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے. جعلی بینک اکاؤنٹس کیس کی سماعت سابق صدر کا 4 روزہ جوڈیشل ریمانڈ منظور کر کے انہیں اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے گا. عدالت کا 19 اگست کو دوبارہ عدالت میں پیش کرنے کا حکم. نیب نے آصف زرداری کا مزید 4 دن کا ریمانڈ مانگا تھا. نیب نے جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے محمد اویس سے. اویس, بتائیے گا عدالتی کارروائی کے بارے میں. جی بالکل, سابق صدر آصف علی زرداری کو نیب ٹیم کی جانب سے اسلام آباد کے احتساب عدالت میں پیش کیا گیا, جہاں پر نیب ٹیم کی جانب سے سابق صدر آصف علی زرداری کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی. تاہم عدالت کی جانب سے جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کرتے ہوئے 4 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر سابق صدر آصف علی زرداری کو جیل بھیجنے کا حکم دے دیا ہے. تاہم عدالت میں آصف علی زرداری ایک دفعہ پھر سے کٹہرے میں آئے اور انہوں نے عدالت میں کہا, عدالت کو آگاہ کیا کہ ان کی بیٹی کو بھی ان سے ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی, جبکہ عدالت میں سابق صدر آصف علی زرداری کی جانب سے استدعا کی گئی کہ جو ڈی جی نیب راولپنڈی ہیں عرفان منگی, ان کو عدالت میں طلب کیا جائے کیونکہ عید کے روز بھی ان کے اہل خانہ کو ان سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی. تاہم عدالت کی جانب سے سابق صدر آصف علی زرداری کو ان کی بیٹی آسا بھٹو سے کمرہ عدالت میں ملاقات کی اجازت دے دی گئی ہے, جو کہ اس وقت ملاقات بہت جاری ہے. شکریہ محمد اویس صاحب کا. کوئٹہ شہر میں 2 معصوم بچے ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہو گئے کہ اب صرف بستر ہی ان کا مقدر بن گیا. اس بیماری کے باعث نہ صرف دونوں بچے خوشیوں سے محروم ہو گئے بلکہ ان کی حالت دیکھ کر ان کے والدین بھی ایک اذیت ناک صورتحال سے دوچار ہے. بچوں کے والدین نے ان کے علاج میں مدد کی اپیل کی ہے. مزید جانیں گے دانش مراد سے. 8 سالہ بی بی فضا اور ان کے 6 سالہ بھائی شازین پیدائش کے 3 سال بعد ایسے بیمار ہو گئے کہ اب چلنا پھرنا کیا اپنے ہاتھوں سے کھانا بھی نہیں کھا سکتے. ان دونوں کو ہر چند لمحے کے بعد جھٹکے لگتے رہتے ہیں. وہ اپنی زندگی کی ہر ضرورت کے لیے والدین یا دیگر رشتہ داروں کے محتاج ہیں. ان کے والد شہزاد احمد کہتے ہیں کہ وہ کوئٹہ میں بچوں کی علاج پر تمام جمع پونجی خرچ کر چکے ہیں. اتنا دوائیاں دیا, میں ابھی سب کچھ میرا جو ہے ختم ہو گیا. میں جو ہوں بس اب جو جتنا کماتا ہوں بس ان کو کھلا اور پلا سکتا ہوں اور کچھ نہیں کر سکتا. وہ اپنے بچوں کو علاج کے لیے کراچی لے جانا چاہتے ہیں مگر اس کی سکت نہیں رکھتے. حکومت کے لوگ ہیں بڑے بڑے, ان سے اپیل کرتا ہوں ان بچوں کو کراچی میں علاج کروائیں تو ان کا بہت مہربانی ہوگا. بچوں کے والد نے اعلیٰ حکام سے اپیل کی کہ وہ بچوں کے علاج میں ان کی مدد کریں. شہزاد احمد کو انتظار ہے کسی ایسے فرشتے کا جو ان کے بچوں کے بہتر علاج میں ان کی مدد کر سکے. کیمرہ مین ابراہیم بہرانی کے ساتھ دانش مراد, نیو, کوئٹہ.